तेरा कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। तेरी मान दिए है जिंदा सोने से भी कीमती, मेरा दिल ये दे गवाही है ये किताब अजीम। नाज़िल करे अपना कलाम, शिकस्ता दिलों को सुकून मिले, तारीखी दूर हो मेरी राहें रोशन कर। दिल अपना कलाम कसरत से ए खुदा बदल दे, रिहाई दे कसरत से फल मिलाओ। कलाम रहेगा कायम पहाड़ जब न रहे खुदाया, तेरे मुंह की एक बात भी टलेगी ना चाहे कुछ भी हो। अजीज नाजरीन, मैं अयाद ज़रीफ आप सब देखने वालों को हमारे रोज़ के बाइबली मुतालिया प्रोग्राम की इस नई किस्त में खुशामदीद कहता हूँ। हम अभी तक नए अहदनामे की पहली किताब मत्ती की इंजील का मुताला कर रहे हैं और कोहे ज़ैतून पर वाज का मुताला कर रहे हैं, जो कि आखिरी ज़माने के ताल्लुक से है। आज हम खुदा के फजल से 24वें बाब की 45वीं आयत से आखिर तक और फिर 25वें बाब का मुताला जारी रखेंगे। तो मुताले के दौरान बाइबल मुकद्दस साथ रखिए और अगर आपका कोई सवाल हो तो हमें लिख भेजिए। खुदा उनके फजल से हम इसका जवाब ज़रूर देंगे। लेकिन आगाज में मैं खुदा के खादिम भाई यूसुफ रियाज को स्टूडियो में खुशामदीद कहूंगा। बहुत शुक्रिया भाई। साथ ही स्टूडियो में मौजूद दीगर मेहमानों को भी खुशामदीद। भाई, इससे पहले कि हम आज मुताले को शुरू करें, आप हमें पहले कोहे ज़ैतून के वाज के हिस्सों की दोहराई करा दें ताकि हम अच्छी तरह समझ सकें। हमने सीखा कि ये वाज 3 किस्म के लोगों के लिए खुदावंद की आमद के ताल्लुक से बात करता है। जमीन पर उसके लोगों के लिए जो मसीह कहलाते हैं और उनके लिए जो आखिर में ना तो यहूदी हैं और ना ही मसीही, यानी मसीह आ रहा है और जमीन पर तमाम इंसान उसकी आमद से बहुत मुतासिर होंगे। और हमने सीखा है कि मसीह की इसराइल के लिए आमद के मजमून का जिक्र 24वें बाब की 4थी आयत से 44वीं आयत तक है। और हमने सीखा कि यह हिस्सा मजीद 3 हिस्सों में तकसीम है। मुसीबतों का शुरू जो 4थी आयत से होता है और फिर इसके बाद बड़ी मुसीबत का जिक्र आया है जिसका जिक्र 15वीं आयत से 28वीं आयत तक है। और इसके बाद फसल की कटाई है जिसका जिक्र 24वें बाब की 29वीं आयत से लेकर 43वीं आयत तक है और ये इसका इख्तिताम है। और इसके बाद दूसरा हिस्सा आता है जिसमें मतवातर 3 तमासीलों का जिक्र किया गया है। मसीह का नामी मसीहियों के लिए आना 45वीं आयत से है, यानी यीशु यहूदियों के लिए नहीं बल्कि मसीहियों के लिए आता है जिसका आगाज 45वीं आयत से है। बिल्कुल जी। यकीनन यीशु मसीहियों के लिए आता है, लेकिन कलीसिया आखिरी हफ्ते से पहले उठा ली जाएगी मत्ती के 24वें बाब के वाकयात से सही। पहले। इस बात से मेरे जहन में सवाल उभरता है कि यीशु का ईमानदारों को ले जाने और अदालत के लिए आने में क्या फर्क है। ये लफ्ज जिसे हम ज़हूर का नाम देते हैं, बहुत से लोग दोनों वाकयात को एक वाक़े से मिला देते हैं। जी, लिहाजा आप हमें इसके बारे में बताइए। अब स्क्रीन पर आपको एक चार्ट नजर आएगा और आप हमें इसकी वजाहत फरमा दें। शुरू में मैं कहूंगा कि तीतस 2:13 में लिखा है कि हम मुंतजर हैं और फिर इसके बाद 2 चीजें हैं और मैं यहाँ पर कहूंगा मुबारक उम्मीद और खुदा का जलाल। ये कोई वाकया नहीं है बल्कि हम अपनी मुबारक उम्मीद जो कि कलीसिया का उठाया जाना है और हम उसके बड़े जलाल के जाहिर होने के मुंतजर हैं। आइए हम अब स्क्रीन पर इसकी वजाहत देखते हैं। इन दोनों में क्या फर्क है। पहला और अहम फर्क ये है कलीसिया का उठाया जाना जो हम सबसे पोशीदा है। पल भर में पलक झपकते ही किसी को भी खबर ना होगी, जबकि ज़हूर के लिए कहा गया है कि देखो बादलों के साथ वो आएगा और हर एक आंख उसे देखेगी। मैं ये कहना चाहता हूँ कि कलीसिया का उठाया जाना पोशीदा है। देखो मैं तुमसे भेद की बातें कहता हूँ, जबकि मसीह के ज़हूर का जिक्र काशफा के पुराने अहदनामे में भी किया गया है। दूसरा नुक्ता यह है कि मसीह अपने मुकद्दसों के लिए आएगा, मैं आऊंगा और तुम्हें ले जाऊंगा, जबकि अपने ज़हूर में खुदावंद अपने मुकद्दसों के साथ आएगा जो यहूदा के पहले बाब की 14वीं आयत में है। तीसरा नुक्ता यह है कि कलीसिया के उठाए जाने के वक्त मसीह हवा में होगा, उसके पांव जमीन को नहीं छुएंगे, जबकि ज़हूर के वक्त
اس کے پاؤں کوہ زیتون کو چھوئیں گے اور وہ 2 حصوں میں تقسیم ہو کر وادی بن جائے گا۔ چوتھا نقطہ یہ ہے کہ جو اٹھا لیے جائیں گے وہ مبارک ہوں گے اور وہ سیدھا آسمان کی بادشاہت میں جائیں گے، جبکہ دوسری طرف جو ظہور کے وقت لے لیے جائیں گے ان کی عدالت نوح کے طوفان کی طرح ہوگی، اور پھر تمام بدکار اپنی بدکاری کی وجہ سے انجام کو پہنچیں گے۔ اور پانچواں نقطہ نئے عہد نامے کے آخر میں آتا ہے، جہاں مسیح کو صبح کا چمکتا ستارہ کہا گیا ہے، جبکہ دوسری طرف پرانے عہد نامے میں مسیح کے تعلق سے ہم پڑھتے ہیں کہ اسے آفتاب صداقت کہا گیا ہے۔ اپنے ظہور میں مسیح آفتاب صداقت کے طور پر آئے گا، جبکہ کلیسیا کے اٹھائے جانے کے وقت وہ صبح کے چمکتے ستارے کے طور پر آئے گا۔ اور آخری نقطہ یہ ہے کہ کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد 7 مشکل سال آئیں گے، جن کو بیڑ مصیبت کا وقت بھی کہا گیا ہے۔ وہ یہی مصیبت ہے۔ ظہور کے بعد انسان بے مثال دنوں کا تجربہ کریں گے جو اس سے پہلے انہوں نے کبھی نہیں کیا، اور وہ مسیح کی 1000 سالہ بادشاہت ہے۔ صحیح، آپ نے کہا کہ واز کا دوسرا حصہ جس میں مسیح نامی مسیحیوں کے لیے آئے گا جو کہ آسمان کی بادشاہی کے تعلق سے ہے، جس کا آغاز 24ویں باب کی 45ویں آیت سے ہوتا ہے۔ اس حصے میں 3 تماثیل ہیں، اور پہلی تمثیل 24ویں باب میں ہے، اور پھر 25ویں باب میں کنواریوں کی تمثیل ہے۔ اس کے بعد 25ویں باب میں ہی توڑوں کی تمثیل ہے۔ اب میں پہلی تمثیل پڑھوں گا اور اس پر آپ کا تبصرہ چاہوں گا۔ پہلی تمثیل 24ویں باب کی 45ویں آیت سے شروع ہوتی ہے۔ پس وہ دیانتدار اور عقلمند نوکر کون سا ہے جسے مالک نے اپنے نوکر چاکروں پر مقرر کیا تاکہ وقت پر ان کو کھانا دے؟ مبارک ہے وہ نوکر جسے اس کا مالک آ کر ایسا ہی کرتے پائے۔ میں تم سے سچ کہتا ہوں کہ وہ اسے اپنے سارے مال کا مختار کر دے گا۔ لیکن اگر وہ خراب نوکر اپنے دل میں یہ کہہ کر کہ میرے مالک کے آنے میں دیر ہے، اپنے ہم خدمتوں کو مارنا شروع کرے اور شرابیوں کے ساتھ کھائے پیے، تو اس نوکر کا مالک ایسے دن کہ وہ اس کی راہ نہ دیکھتا ہو اور ایسی گھڑی کو وہ نہ جانتا ہو موجود ہوگا، اور خوب کوڑے لگا کر اس کو ریاکاروں میں شامل کرے گا۔ وہاں رونا اور دانت پیسنا ہوگا۔ وفادار نوکر کی تمثیل ہمیں ان لوگوں کے تعلق سے کیا بتاتی ہے جو کہ مسیحی ایمان کو تسلیم کرتے ہیں؟ جیسا کہ آپ نے کہا تھا کہ یہ 3 تمثیلیں ہیں، جبکہ پہلی گھر کے اندر خادم کی خدمت کے متعلق ہے۔ یہ ہمیں پطرس کو آخری کام سونپنے کی یاد دلاتا ہے۔ شمعون کے بیٹے، کیا تو مجھے عزیز رکھتا ہے؟ اس نے کہا، ہاں رکھتا ہوں، میری بھیڑیں چرا، اس کا مطلب انہیں خوراک دے۔ مالک نے نوکر کو گھر کا مختار بنایا تاکہ نوکروں کو وقت پر کھانا دے، ان کے حصے کا کھانا ان کو وقت پر دیا جائے، کیونکہ خدا کے لوگوں کو خوراک کی بہت ضرورت ہوتی ہے۔ اگر مالک اچھا ہو تو وفادار نوکر کو اپنے نیچے والوں کو خوراک دینی چاہیے۔ وہ نوکر مبارک ہے جسے مالک ایسا کرتا پائے، لیکن بدقسمتی سے اس کا دوسرا رخ بھی ہے۔ لیکن وہ خراب نوکر اگر یہ سوچے کہ میرے مالک کے آنے میں ابھی بڑا وقت ہے، مطلب کہ یہ اچھی بات نہیں ہے۔ میں نے کبھی کسی مسیحی کو یہ کہتے نہیں سنا کہ مسیح نہیں آئے گا، لیکن بہت سے لوگوں کو میں نے یہ کہتے ضرور سنا ہے کہ ابھی وقت نہیں آیا۔ مسیح کے مطابق یہی وہ شریر نوکر ہے، اور شریر نوکر کی بنیادی خصوصیات یہ ہیں کہ وہ کہتا ہے مالک کے آنے میں دیر ہے، بلکہ تم ایسے نوکر کی طرح ہو جو اپنے مالک کے گھر واپس آنے کا منتظر ہو، اور نوکر کو دعا کرنی چاہیے۔ یہ وفادار نوکر کی بنیادی خصوصیات ہیں۔ بھائی یوسف، جہاں تک اس تمثیل میں گھر میں خدمت کی بات ہے، جو خدمت کرتا ہے وہ وفاداری سے خدمت کرے، جی، اور اسے یہ جان لینا چاہیے کہ ایک ہی مالک ہے اور وہ باقی نوکروں کے ساتھ ہم خدمت ہے، اور خداوند نے اسے مقرر کیا ہے کہ وہ اپنے بھائیوں کو خوراک دے۔ اس کا کام انہیں خوراک دینا ہے اور کچھ نہیں۔ خدا کے لوگوں کو خوراک کی ضرورت ہے۔ نوکر خود کو مقرر نہیں کرتا اور نہ ہی لوگ اسے مقرر کرتے ہیں، بلکہ یہ گھر کا مالک ہے جو اسے گھر کا مختار بنا دیتا ہے۔ شکریہ، ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ پچیسویں باب کی پہلی آیت میں لکھا ہے، اس وقت آسمان کی بادشاہی ان 10 کنواریوں کی مانند ہوگی جو اپنی مشلیں لے کر دلہا کے استقبال کو نکلیں۔ ان میں 5 بے وقوف اور 5
अकल मंद थी, जो बेवकूफ थी उन्होंने अपनी मशलें तो ले ली मगर तेल अपने साथ ना लिया। लिहाजा अक्लमंद कुंवारियां कौन हैं और बेवकूफ कौन है, और तेल से क्या मुराद है? जी भाई। बेवकूफ कवारियों की 3 खसूसियात यहाँ पर बयान की गई हैं। पहला, धोखा देना। उन्होंने अच्छी मशलें लीं ताकि वो उनको जलाएं, लेकिन उन्होंने उसके साथ तेल ना लिया। तेल नजर नहीं आता, उन्होंने सिर्फ लोगों के लिए दिखावा किया था। ये वो कवारियां हैं जो मशलें लेकर दूल्हे से मिलने गईं, लेकिन साथ तेल ना लिया। दूसरा नुक्ता यह कि उनकी बेवकूफी को जाहिर करता है। वक्त गुजर गया तो जरूरत को महसूस किया, और अगर देखा जाए तो तमाम लोगों ने खुदा की तरफ वापस लौटना है, लेकिन अब दरवाजा बंद हो जाएगा। जब दूल्हा आएगा तो बेवकूफ कवारियां आएंगी और दरवाजा खटखटाएंगी। जो कवारियां तैयार थीं उसके साथ शादी की ज़ियाफत में शामिल होंगी। दरवाजा बंद हो गया। उन्होंने वही किया जो लूका के 16वें बाब में अमीर आदमी ने किया था। जब वक्त गुजर गया तो उसने रहम की दरख्वास्त की और उसके रहम का तलबगार ना हुआ। और तीसरी बात ये थी कि उन्होंने गलत लोगों से मदद मांगी थी। हमें भी थोड़ा तेल दे दो। अक्लमंद कवारियों ने तेल कहां से लिया था? ये हम दोनों के लिए काफी नहीं है। तुम जाओ और अपने बचाने वाले से तेल मोल ले लो। मैं यहां पर ये कहूंगा भाई, बहुत से ऐसे लोग हैं जो भरोसा करते हैं कि शायद वो कोई मौजज़ा कर दें, शायद वो ऐसा करते हों, लेकिन अपनी ये नेमत दूसरों को नहीं दे सकते। भरोसा मत करें। आप खुदावंद से मांगें और वो आपकी जरूरत के मुताबिक आपको जरूर देगा। लेकिन अफसोस से कहता हूं कि लोगों को बातन से ज्यादा, बल्कि सबसे ज्यादा फिक्र जाहिरी चीजों की होती है। मतलब जब वक्त खत्म हो जाए तब आप मदद मांगें, ये कोई अच्छी बात नहीं है। और उन बेवकूफ कवारियों ने तेल मांगा, और बाइबल मुकद्दस में ये रूहुल कुद्स का निशान है, और जिक्रिया के 4 बाब में इसका वाज़े जिक्र मिलता है। वहां यूं लिखा है, ये ना जोर से और ना ताकत से बल्कि मेरे रूह से हो जाएगा। ये वो तेल है जो जैतून के दरख्त से निकाला जाता है। ये ना जोर से ना ताकत से बल्कि मेरे रूह से हो जाएगा, खुदावंद लश्करों का खुदा फरमाता है। और मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि हम रूहुल कुद्स का इनाम कैसे हासिल कर सकते हैं? उस पर पूरा ईमान रखने से, सच्चे दिल से इबादत करने से, और दुनिया में ऐसा कोई शख्स नहीं जो आपको रूहुल कुद्स दे सकता हो। शमाउन जादूगर ने सोचा कि शायद वो पैसों से इस नेमत को हासिल कर ले, लेकिन रूहुल कुद्स उन सबको मिला है जो ईमान लाए हैं। यानी रूहुल कुद्स की नेमत को किसी भी तरह रुपए, पैसे या तहाइफ से खरीदा नहीं जा सकता। सही। ये बपतिस्मा के जरिए भी नहीं दिया जा ये सकता। पानी के बपतिस्मे में नहीं पाया बाइबल जाता। की 66 किताबों में किसी भी जगह नहीं। जिक्र नहीं है कि पानी के बपतिस्मा के वक्त रूहुल कुद्स दिया जाता है। क्यों भाई? जो लोग इस बात पर यकीन रखते हैं वो यूहन्ना के 3 बाब का हवाला देते हैं, लेकिन ये भी बपतिस्मे के बारे में बात नहीं करता। पैदा होना है। पानी और रूह से इनका दावा है कि पानी बपतिस्मे को जाहिर करता है। दरअसल ये कलाम को पेश करता है, ना कि बपतिस्मे को। और यहाँ पर लिखा है, उसने अपनी मर्जी से हमें कलाम हक के वसीले से पैदा किया ताकि हम मखलूकात में पहला फल हों। मसीह के बपतिस्मे के वक्त रूह का उस पर उतरना भी उनके नजरिए का जवाज नहीं और नाकाबिले कबूल है। बिल्कुल मुख्तलिफ मामला ये है। आसमान से तस्दीक थी और सिर्फ मसीह को मसा करने के लिए थी। पाक रूह उन पर नाजिल नहीं हुआ था, जो यीशु की तरह ही वहां बपतिस्मा यूहन्ना ले का रहे थे। बपतिस्मा मसीह के बपतिस्मे से बिल्कुल ही फर्क है। सही। इसलिए यहाँ बात जागते रहने की है, जागते और इंतजार करते। दुल्हा का इंतजार हमने पहली तमसील में खुदावंद के घर में वफादारी के साथ खिदमत के ताल्लुक से सीखा, लेकिन यहाँ इंतजार के ताल्लुक से बात है। मैं कुछ अल्फाज पर तवज्जो दूंगा। यकीनन आसमान की बादशाही की तमसील हमें इशारा देती है कि आसमान की बादशाही आसमान पर नहीं। जी। तमासील में अच्छी और बुरी मछलियां दोनों हैं। यहाँ अक्लमंद और बेवकूफ कवारियां हैं, या आसमानी सही। आलम में नहीं बल्कि जमीन पर हैं। बिल्कुल। और जब दुल्हा ने देर लगाई तो सब ऊँघने लगी और सो गईं। जी। आधी रात को धूम मची के देखो दुल्हा आ गया, उसके इस्तकबाल को निकलो। क्या आप बता सकते हैं कि यह तारीख में कब हुआ? जब सब सो गईं और फिर शोर मचा के दुल्हा आ गया है। मसीही दौर में इस तमसील का इतलाक करना एक अच्छी इल्मी इतलाक है। और इसके बाद जब वो दुल्हे से मिलने के लिए गईं तो दुल्हा ने देर लगाई। उन्होंने उसका इंतजार किया, लेकिन दुल्हे ने 1 सदी की देर लगाई और फिर दूसरी सदी। यानी जब दुल्हे ने देर लगाई तो दुनिया मसीहत की तरफ मतवज्जा होने लगी। और जब बादशाहों के महल पासबानों के लिए खोल दिए गए, और फिर जब सब ने मसीह की कलीसिया की उठाए जाने की बात खत्म कर दी,
क्योंकि वो बादशाहों की तरह रहते थे और बादशाही में रहने की तस्वीर उनके जहनों से ना मिटी, लेकिन वो मसीह के आने की उम्मीद बिल्कुल छोड़ चुके थे और बेदिल हो गए। लेकिन खुदावंद खुदा जो कि वफादार खुदा है, और आधी रात जो कि 18वीं सदी है, जबकि तमाम लोग सो रहे थे, जबकि शोर हुआ कि दुल्हा आ गया, आओ उसे चलकर मिलो। और यही 18वीं सदी से लेकर 20वीं सदी तक होता रहा। आज के दिन तकरीबन पूरी दुनिया इस बात को सुन चुकी है कि मसीह आने वाला है, लेकिन अफसोस उन पर जिन्होंने सुना नहीं और ना तौबा की है, ना ईमान लाए हैं, और ना ही उन्होंने रूहुल कुद्स की नेमत को पाया है। सही, बहुत शुक्रिया भाई। हमने पहली दो तमासील पर बात की है, जो कि वफादार खादिम की तमसील है, जो मालिक के घर में नौकर की वफादारी को उजागर करती है। और फिर हमने अक्लमंद और बेवकूफ कुमारियों की तमसील देखी, जो खुदावंद की आमद के जागने और इंतजार करने के ताल्लुक से है। और फिर तोड़ों की तमसील। ये तमसील किस ताल्लुक से है और ये किस बात की अलामत है? जी बिल्कुल, अगर मैं तीनों तमसीलों का मुआजना करूं, पहला जो कि घर में एक नौकर के ताल्लुक से है, और फिर इसके बाद तीसरी तमसील जो घर से बाहर के ताल्लुक से है, इसका जिक्र अभी हम करते हैं। गोया वफादार ईमानदार को घर के अंदर बरकत को लेना है और दूसरों तक पहुंचाना है, और उनके लिए भी नूर बनाना है जो मसीही या ईमानदार नहीं। मतलब घर के अंदर जो एक शख्स को मुमताज बनाती है वो है उसकी वफादारी और उसकी अक्लमंदी। और फिर इसके बाद तीसरी तमसील में नौकर को वफादार और अच्छा कहा गया है, यानी वफादारी दोनों सूरतों में नौकर में मौजूद है। लेकिन जब पहला नौकर घर में खिदमत करता है तो अपने भाइयों के साथ खिदमत में उसे वफादारी और हिकमत की जरूरत है, और फिर बाहर के काम में भी वफादारी की जरूरत है। अच्छाई, खुदा के घर से बाहर लोगों से अच्छाई की जरूरत है। और फिर दूसरी तमसील में हमें मसीह से मोहब्बत के बारे में बताया गया है, यानी हमें बताया गया है कि मसीह की मोहब्बत के बगैर ना तो उसका इंतजार कर सकते हैं, और ना ही उसके घर में काम कर सकते हैं, और ना ही बाहर गैर ईमानदारों में काम कर सकते हैं जो कि मसीह से बहुत दूर हैं। सही। क्या आप हमें तीसरी तमसील की मजीद तफसीलात बता सकते हैं? तोड़ों की तमसील एक मुसाफिर आदमी के ताल्लुक से है जिसने अपना माल नौकरों के सपुर्द कर दिया। उसने हर नौकर को उसकी लियाकत के मुताबिक तोड़ा दिया और चला गया। अच्छे और वफादार नौकर को तोड़े के साथ लेन देन करने के लिए हदायत की जरूरत ना थी, लेकिन जब मालिक चला गया तो उसने लेन देन शुरू कर दिया। और कुछ लोग इस आयत को यूं भी पढ़ते हैं, जिसे 5 तोड़े मिले उसने फौरन जाकर उससे लेन देन शुरू कर दिया। ये बात हमें पौलुस की याद दिलाती है, जिसने मसीह पर ईमान लाने के बाद फौरी दिलेरी के साथ ये कहा कि यीशु उसने वक्त मसीह ज़ाया है, नहीं किया। वक्त जाया नहीं किया। अब हमें अपने वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल करने की जरूरत है, क्योंकि दिन बुरे हैं। अब वक्त हमारी सबसे कीमती चीज होनी चाहिए। जो घंटे, दिन, महीने, साल जाया हो गए वो काबिल अफसोस हैं, और वो नहीं जानते थे कि अब वक्त सबसे ज्यादा कीमती चीज है। आज आप चंद लम्हों में ईमान लाकर तौबा करके मसीह के पास आ सकते हैं, वो किस कदर कीमती है। और ये चंद लम्हात आपकी जिंदगी बदलने के लिए काफी हैं। और जब बड़ी मुद्दत के बाद मालिक वापस आया तो अपने सब नौकरों से एक एक करके हिसाब लेने लगा। और ये जाहिरी बात है कि हम भी खुदावंद की खिदमत करते हैं, हमने भी तोड़े हासिल किए हैं, हमें भी हिसाब देना होगा, और हमें इसके लिए अभी से तैयार रहना है। वो क्या चीजें हैं जिनको मालिक ने अपने नौकर में पसंद किया, जिसको 5 तोड़े मिले थे और जिसको 2 तोड़े मिले थे? वो क्या वजूहात थी कि एक तोड़े वाले नौकर ने अपने तोड़े से कोई लेन देन ना किया? आप गौर करें कि पहले 2 नौकरों ने 100% मुनाफा कमाया। मतलब एक को 5 तोड़े मिले थे और उसने उसके साथ 5 तोड़े कमाए, मतलब 100% मुनाफा। दूसरे नौकर को 2 तोड़े मिले और उसने भी 100% इजाफा कमाया। इसलिए मालिक ने उन दोनों को शाबाशी दी और कहा कि तुम वफादार नौकर हो। और वो दोनों अच्छे नौकर थोड़े में उसके वफादार रहे, और उनके मालिक ने उनको ज्यादा का मुख्तार बनाया। लेकिन यहाँ पर इस शरीर नौकर का मसला 24वीं आयत में बयान किया गया, जिसने कहा कि मैं तुझे जानता था कि तू सख्त आदमी है। ये उसका इल्म था और उसको इसकी कीमत चुकानी पड़ी। बहुत से लोग इसलिए तबाह हो जाते हैं कि उन्हें इल्म नहीं होता, और फिर मुकाशफा 3:17 के मुताबिक वो इसको समझते नहीं हैं। लेकिन ये नौकर खुदावंद के ताल्लुक से जानता था, वो सख्त है। अजीज नाजरीन, मसीह सिर्फ इंसान नहीं बल्कि वो मुजस्सम खुदा है।
اور اس میں کلام نہیں کہ دینداری کا بھید بڑا ہے، یعنی وہ جسم میں ظاہر ہوا، وہ عظیم ہے اور سخت مالک نہیں۔ اگر وہ سب سے شفیق مالک نہ ہوتا تو وہ جسم میں کیوں ظاہر ہوتا؟ اس نے یہ سب اس لیے کیا کہ ہماری جگہ مر جائے۔ کوئی کسی کے لیے اپنی جان قربان نہیں کر سکتا، لیکن یسوع نے جان دی، اور وہ جو اس کی الوہیت کو نہیں مانتے اور صلیب کا انکار کرتے ہیں، وہ کچھ نہیں جانتے سوائے اس کے کہ وہ جہاں نہیں بوتا وہ وہیں سے کاٹنے کی قدرت رکھتا ہے۔ وہ گیہوں کا دانہ تھا جو زمین میں گر کے مر گیا، جہاں نہیں بویا وہاں سے اس نے کاٹا، اور جہاں اس نے بکھیرا اس نے وہاں سے جمع کیا۔ یہ خدا ہے جو سب کچھ کر سکتا ہے۔ میں ڈر گیا تھا، لیکن سب سے پہلے جو جہنم میں جائے گا وہ بزدل ہے، مگر جو بزدل ہیں۔ کامل محبت خوف کو دور کر دیتی ہے، لیکن نوکر نے کہا میں خوف زدہ تھا اور تیرا توڑا زمین میں دبا دیا، جس کا مطلب ہے کہ اس نے اس توڑے سے لین دین نہ کیا، اور اسی کے خلاف عدالت نہایت سخت تھی۔ اے شریر نوکر، تجھے لازم تھا کہ تو میرا روپیہ ساہوکاروں کو دے تو میں آ کر اپنا مال سود سمیت لیتا۔ پس اس سے وہ توڑے لے لو، اور جس کے پاس 10 توڑے ہیں اسے دے دو، اور اس نکمے کو اندھے کنویں میں ڈال دو۔ شکریہ بھائی، ہم ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے۔ آیت 31 میں جب ابن آدم اپنے جلال میں آئے گا اور سب فرشتے اس کے ساتھ آئیں گے، تب وہ اپنے جلال کے تخت پر بیٹھے گا۔ ہم جانتے ہیں کہ گناہوں کا کفارہ دینے کے بعد وہ باپ کے دائنے ہاتھ تخت پر بیٹھا ہے، لیکن وہ جلالی تخت پر کب بیٹھے گا؟ جی بھائی، میرا مطلب ہم نے دیکھا کہ مسیح باپ کے دہنے ہاتھ بیٹھا ہے، جو کہ کائنات کا سب سے بلند ترین مقام ہے، لیکن ابھی وہ زمین پر اپنے جلالی تخت پر نہیں بیٹھا، اور زمین پر اس کے 5 تاج نہیں ہیں، نہ ہی جیت کی کوئی تلوار ہے۔ کیا ایسا ہی رہے گا؟ کیا وہ اپنے تخت پر نہیں بیٹھے گا اور زمین پر حکومت نہیں کرے گا؟ کیا مکاشفہ کے 11ویں باب کی 15ویں آیت میں یہ نہیں بتایا گیا کہ دنیا کی بادشاہت ہمارے خداوند اور اس کے مسیح کی ہوگی؟ اس لیے ہم متی کے 25ویں باب کی 31ویں آیت کو اس طرح ہی سمجھتے ہیں۔ اگر ہم 24ویں باب کی 30ویں آیت دیکھیں، اس وقت ابن آدم کا نشان آسمان پر دکھائی دے گا۔ وہ ہمیں بتانا چاہتا ہے کہ ابن آدم آسمان کا نشان دکھائی دینے کے بعد کیا کرے گا؟ وہ بیٹھ جائے گا، پر کہاں؟ وہ زمین پر اپنے جلال کے تخت پر بیٹھے گا، اور اس کا ذکر دانیل کے 7ویں باب میں تفصیل سے کیا گیا۔ مثلاً قدیم الایام بیٹھے گا، یہ مسیح کے تعلق سے ہے، لیکن 10ویں آیت میں عدالت کے لیے تخت لگایا گیا، اور پھر اس کے بعد کتابیں کھولی گئیں۔ مسیح یعنی قدیم الایام منصف کے طور پر بیٹھے گا اور تمام لوگوں کی عدالت کرے گا، زندوں اور مردوں کی۔ یہاں ہم مردوں کی عدالت کے تعلق سے نہیں پڑھتے، وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرے گا، اور یہاں ہم زندوں کی عدالت دیکھتے ہیں، جبکہ مکاشفہ کے 20ویں باب کی 11ویں آیت میں ہم مردوں کی عدالت دیکھتے ہیں۔ 1000 سالہ بادشاہت کے بعد گناہگار مردوں کی عدالت۔ بالکل۔ لوگ جو جلال کے تخت پر بیٹھے بادشاہ کے ارد گرد ہوں گے، یہ 3 گروہوں میں ہوں گے: بھیڑیں، بھائیوں میں سب سے چھوٹے، اور پھر بکریاں۔ وہ ان سب لوگوں کو ایک دوسرے سے جدا کرے گا، جس طرح چرواہا بھیڑوں کو بکریوں سے جدا کرتا ہے۔ بھیڑیں، بھائی اور بکریاں کون ہیں؟ بھیڑیں وہ لوگ ہیں جنہوں نے بادشاہی کی انجیل کو صرف ذہنی طور پر ہی قبول نہیں کیا، بلکہ سچائی کے ساتھ قبول کیا، جس کا ہمیں ثبوت بھی ملتا ہے، یعنی بھائیوں میں سے چھوٹوں کو قبول کرنے سے، جنہوں نے مشکل ترین حالات میں بھی انجیل کی منادی کی تھی۔ مطلب یہ کہ ان لوگوں کو گرفتار کیا جائے گا جنہوں نے حیوان اور جھوٹے نبی کے خلاف بغاوت کی، اور اب وہ قید میں ڈالے جائیں گے بلکہ قتل کیے جائیں گے۔ اور وہ جنہوں نے بادشاہی کی انجیل کا یقین کیا اور بادشاہ کے منتظر ہیں، انہوں نے بھائیوں میں سے سب سے چھوٹے بھائی کو اپنے گھر میں اتارا، اسے خوراک دی، اسے پینے کے لیے پانی دیا، اسے لباس دیا۔
انہوں نے اعلیٰ ایمان کا مظاہرہ کیا، اور یہ بات ہمیں راہب کی یاد دلاتی ہے جس نے عقل مندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 2 لوگوں کی مدد کی۔ بلکہ بائبل میں لکھا ہے عبرانیوں کے 11ویں باب میں، بلکہ ایمان ہی سے راہب فحاشہ نافرمانوں کے ساتھ ہلاک نہ ہوئی، کیونکہ اس نے جاسوسوں کو امن کے ساتھ رکھا۔ اگر یرو کے بادشاہ کو پتہ چل جاتا کہ اس نے جاسوسوں کو پناہ دی ہے تو وہ اس کے سمیت ہی اس کے خاندان کو قتل کر دیتا، لیکن یہاں بھی ہمیں وہی معاملہ نظر آتا ہے کہ اس نے بادشاہ کے خادموں کو صدقے دل سے قبول کیا تھا، جو کہ متی کے 10ویں باب میں بادشاہ کو قبول کرنے سے منسلک ہے۔ جو کوئی تمہیں قبول کرتا وہ مجھے قبول کرتا ہے، اور جو کوئی مجھے قبول کرتا ہے وہ میرے بھیجنے والے کو قبول کرتا ہے۔ مطلب یہ لوگ بادشاہی میں داخل کیے جائیں گے، اس لیے نہیں کہ انہوں نے غریب کی مدد کی، یہ بالکل غلط تفسیر ہے، بلکہ اس لیے کہ انہوں نے مجھے قبول کیا، بلکہ اس لیے کہ انہوں نے بادشاہ کے خادموں کو صدقے دل سے قبول کیا۔ صحیح، یعنی جو بات میں سمجھا ہوں کہ یہ بادشاہی کی انجیل مسیح کی آمد سے پہلے جس انجیل کی منادی کی جا رہی ہے وہ خدا کے فضل کی انجیل ہے۔ صحیح۔ بادشاہی کی انجیل کی منادی چھوٹے بھائی کریں گے۔ بھائیوں میں چھوٹے کون ہیں؟ یہ وہ ہیں جو حیوان اور چھوٹے نبی سے بچ رہیں گے۔ یہ یہودیوں کا وفادار بقیہ ہے جو کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد موجود ہوں گے۔ یہ حیوان کی چھاپ کا انکار کریں گے، یہ بھاگیں گے اور بادشاہی کی انجیل کی منادی کریں گے، اور قومیں قبول کریں گی اور مسیح پر ایمان لائیں گی۔ اس لیے یہ قومیں ان کو پناہ دیں گی، کھورا اور کپڑے دیں گی، اور قید میں ان کو ملنے جائیں گی۔ یہ قومیں بھیڑے ہیں اور یہ بھیڑے غیر قومیں ہیں، اور بھائیوں میں چھوٹے وفادار یہی بات بقیہ ہے۔ ہیں، ٹھیک ہے؟ اس لیے یہ 1000 سالہ بادشاہی کی برکات کو حاصل کریں گے۔ اب بکریاں کون ہیں؟ بکریاں وہ لوگ ہیں جنہوں نے بھیڑوں کے بالکل متضاد کام کیا، کیونکہ یہ نہیں لکھا کہ اے ملاؤنو یہاں سے دور ہو جاؤ کیونکہ تم نے خوراک میں زہر ملا دیا ہے، بلکہ میں بھوکا تھا اور تم نے مجھے کھانا دیا۔ میں نے بہت سے لوگوں کو یہ کہتے سنا ہے، ہم نے کیا کیا ہے؟ میں نے تو کچھ غلط نہیں یہ کیا، خاموش گناہ ہیں۔ میں نے کچھ نہیں اس نے کیا، کچھ نہیں کیا، لیکن آپ کو مجرم ٹھہرائے گا کیونکہ آپ نے کوئی کام نہیں کیا۔ اس لیے جو نیکی کرنا جانتا ہے اور وہ یہ کام نہیں کر پاتا، ارادی یا غیر ارادی طور پر، تو یہ اس کے لیے گناہ ہے۔ مطلب کہ اگر کوئی نیکی کرنا جانتا ہے اور وہ نہیں کرتا تو یہ اس کے لیے بہت بڑا گناہ ہے، اور اس کی سزا اسے ملے گی۔ اسے یسوع کی ضرورت ہے، آپ کو فضل سے بچاتا ہے، نہ آپ سے کم نہ زیادہ کی توقع کی جاتی ہے۔ وہ اپنے فضل سے ہمیں راست باز ٹھہراتا ہے۔ یعنی بکریاں شریر لوگ ہیں۔ جی صحیح۔ اس لیے اب میں یہ جان گیا ہوں کہ یہ زندوں کی عدالت ہے جو کلیسیا کے اٹھائے جانے کے بعد ہوگی۔ یہ عدالت اس وقت ہوگی جب بادشاہ مسیح زمین پر اپنے جلالی تخت پر بیٹھے گا۔ اس لیے بھائیوں میں چھوٹوں کی اصطلاح سے مراد موجودہ دور کے غریب ایماندار نہیں ہیں، یہ یہودیوں کا بقیہ ہیں جو حیوان اور چھوٹے نبی سے بچنے کی کوشش کر رہے ہوں گے۔ صحیح۔ اس لیے جب ہم اپنے چھوٹے بھائیوں کی مدد کریں یا غریب بھائیوں کے لیے میٹنگ ارینج کریں تو ہم ٹھیک انہیں ہے، چھوٹے بھائی نہ کہیں، صحیح، وہ مسیح کے مقدسین ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے، صحیح کہا۔ شکریہ بھائی، ہم پروگرام کے اختتام پر پہنچ چکے ہیں۔ آئیے مہمانوں سے رائے جانیں۔ آج آپ نے کیا سیکھا؟ ہم نے پہلی اور دوسری تمثیل پر بات کی۔ پہلی میں ہم نے نوکر کو دیکھا جس نے گھر میں خدمت کی، اور یہ وفادار اور عقل مند نوکر رہا جس نے بھیڑوں کو خوراک دی، ان پر حکم نہ چلایا۔ تیسری تمثیل میں اچھے اور نیک نوکر کو دیکھتے ہیں جو توڑوں کی قدر کرتا ہے، مسیح سے پیار کرتا اور ہوشیار رہتا ہے۔ شکریہ، خدا آپ کو برکت دے۔ بھائی آپ کا بھی خدا شکریہ۔ آپ کو برکت دے۔ عزیز ناظرین، اگلی قسط میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ تیرا کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔ تیری مان دیے ہے زندہ، سونے سے بھی قیمتی، میرا دل یہ دے گواہی ہے، یہ کتاب عظیم نازل کرے اپنا کلام، شکستہ دلوں کو سکون ملے، تاریکی دور ہو میری راہیں روشن کر، دل اپنا کلام کثرت سے اے خدا بدل دے، رہائی دے کثرت سے پھل ملاؤ۔ کلام رہے گا قائم، پہاڑ جب نہ رہے خدایا، تیرے منہ کی ایک بات بھی ٹلے گی نہ، چاہے کچھ بھی ہو۔